बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात तीसरी के लिए हमारा एक बेहतरीन सी और पुरलुत्फ़ नज़म हम लेके आपके लिए आए हैं। तो आप अपनी किताब निकालिए बाहरिस्तान उर्दू और बाहरिस्तान उर्दू में सफ़र नंबर 22 निकालिए। और आज हम एक अच्छी सी प्यारी सी नज़म पढ़ने वाली है और इस नज़म का नाम है कोयल। तो प्यारे बच्चों, ये कोयल एक परिंदा है जो मौसम बहार में ज़्यादातर पेड़ पौधों पर अपनी निराली अंदाज में बोलती रहती है और जिसको लोग बहुत ही खुश करते हैं और पसंद भी करते हैं। तो इसकी आवाज़ सुनने के लिए लोग तरसते रहते हैं कि कब कोयल की आवाज़ आए। तो प्यारे बच्चों, इस कोयल जो है ये परिंदा है एक जो अक्सर व बेशतर बागों में रहती है, फल फ्रूट वाले दरख्तों पे रहती है और वहाँ पे अपनी निराले अंदाज में वो कूकू जिसको कहते हैं करती ही रहती है। तो प्यारे बच्चों, ये कोयल जो है ये नज़म है और ये नज़म लिखी है हफीज़ुद्दीन शौक़ ने, एक बहुत बड़े शायर है। और इन्होंने ये लिखी है, ये नज़म आपके लिए लिखी है ताकि आप इसको मज़े से पढ़ोगे और याद भी रखोगे। अब इसमें कुछ पहले जो है मुश्किल अल्फाज है यहाँ पे, बन, रट, लुत्फ़, उल्फत, रगबत। तो बन का अगर हम माने निकालेंगे, यहाँ पे इसने दिया है बन के माने है जंगल, रट के माने है हर वक्त एक ही बात कहे जाना। यानी आप किसी को कहते हैं आपने एक ही बात पे रट लगाई है, यानी आप एक ही बात बोलते हो। तो इसी तरीके से लुत्फ़ जो है, लुत्फ़ का मतलब है मानिया है मज़ा, अजब का मानिया है अनोखा नया। जो हम कहते हैं कि हमने अजीब व गरीब वहाँ पे कुछ चीज़ देखा या अजीब सा लुत्फ़ आया, यानी नया मज़ा आया, तो अनोखा मज़ा आया। रग़बत कहते हैं शौक़ को और उल्फत कहते हैं मोहब्बत, प्यार और मोहब्बत को। प्यारे बच्चों, सबक पढ़ने से पहले हम अपनी सवाल कापी पे ये जो कुछ मुश्किल अल्फाज है ऐसे ही लिखेंगे ताकि एक तो हमें याद रहेगा कि किस लफ्ज़ का क्या माने है और हमें नज़म में ये जो माने आए ये अल्फाज आएंगे तो हमें समझने में आसानी हो जाएगी। तो चलो शुरू करते हैं। कोयल पहला जो बंद है, इसमें पहला बंद यानी इसमें जो 1 2 3 4 5 अशार है। तो पहले अशार में क्या लिखा है इन्होंने, पहले हम पढ़ेंगे। तेरी रंगत काली काली, तेरी सूरत बोली बाली, उड़ने वाली डाली डाली, मन में शोर मचाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। हो गया एक बंद। यहाँ पे दूसरा बंद शुरू होता है। बाग में तेरी रट कूकू की, देती है एक अजब, देती है एक लुत्फ़ अजब ही, सुनता है जब कूक को तेरी, खुश होता है बाग कमाली, कोयल तेरी कूक निराली। हो गया दूसरा बंद इसका, इस नज़म का। और आखिरी बंद है। तुझको आमों से रग़बत है, आम के बागों से उल्फत है, कूकू करने की आदत है, कूक से दिल तड़पाने वाली, कूक से दिल तड़पाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। तो हफीज़ुद्दीन शौक़ जो है ये कोयल के बारे में लिखता है, इसकी तारीफ़ करता है। क्या? तेरी रंगत काली काली, तेरी सूरत बोली बाली। तो जो आपकी जो रंग है, तेरी रंगत यानी जो आपका रंग है ये काली काली मतलब काला काला रंग है आपका, और तेरी सूरत भोली बाली, प्यारी सी मासूम सी सूरत है तेरी, उड़ने वाली डाली डाली, एक डाली पे एक शाख पे दूसरी शाख पे उड़ने वाली, यानी एक ही शाख पे आप नहीं रहती हो बल्कि कभी एक शाख पे, कभी दूसरी शाख पे, कभी एक डाली पे, कभी दूसरी डाली पे। बन में शोर मचाने वाली, कभी आप जब जंगल में होती हो, बन कहते हैं जंगल को, तो वहाँ पे आप क्या शोर मचाती हो, यानी क्या करती हो,
اپنی آواز سے، اپنے کوکو سے آپ شور مچاتی ہو وہاں پہ. کوئل تیری کوک نرالی، اے کوئل، اے جو یہ کوئل کو کہتی ہے کہ تیری جو کوک ہے، جو یہ تیری کیا کہتے ہیں یہ بولی ہے جو جو کوکو کرتی ہے، یہ نرالی ہے، یہ عجیب و غریب ہے، یہ اس میں مزہ ہے، یہ تو دل کو چھونے والی آواز ہے. باغ میں تیری رٹ کوکو کی، تو جیسے کہ آپ نے پڑھا ابھی رٹ ہر وقت ایک ہی بات کہنا. تو باغ میں تیری رٹ کوکو کی دیتی ہے ایک لطف عجب ہی. اور جب آپ باغ میں ہوتی ہو تو وہاں پہ صرف آپ کیا کوکو ہی کرتی رہتی ہو، تو ایک عجیب سا لطف آ جاتا ہے. سنتا ہے جب کوک کو تیری، خوش ہوتا ہے باغ کا مالی، کوئل تیری کوک نرالی. تو باغ کا مالی جب وہاں پہ سنتا ہے، یعنی باغ کا جو وہاں پہ مالک ہوتا ہے، مالی کہتے ہیں جو مالک باغ کا پہرے دار یا مالک جو وہاں پہ ہوتا ہے، تو وہ آپ کی کوکو سن کر بہت ہی خوش ہو جاتا ہے. تو آپ کی کوکو سے. تجھ کو آموں سے رغبت ہے، تم زیادہ کس میوے پر تم پسند کرتے، کون سا میوہ تم پسند کرتے ہو، کس میوے کا تم شوق رکھتے ہو. آموں، تجھ کو آموں سے رغبت ہے، یعنی زیادہ تم پسند جو کرتے ہیں، زیادہ جس کی طرف آپ کو رغبت ہے، رغبت کہتے ہیں شوق کو، تو وہ آم ہے. آم کے باغوں سے الفت ہے، اور جہاں بھی آپ کو آم کے باغ ملے تو اس باغوں سے آپ محبت کرتی ہو، زیادہ وہیں پہ بیٹھتی ہو. کوکو کرنے کی عادت ہے، اور تم ہر بات پہ بار بار تم کوکو کرتی رہتی ہو. کوک سے دل تڑپانے والی، کوئل تیری کوک نرالی. اور جب یہ کوک تم کرتی ہو تو ہمارا دل تڑپ اٹھتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہم ابھی دیکھیں گے اس کو کہاں پہ ہے، یا یہ بھی کہتے ہیں کہ بار بار یہ کوکو کرے. تو کوئل، کیونکہ کوئل تیری کوک نرالی، یہ جو تیری کوک ہے، یہ جو تیری بولی ہے، یہ نرالی کوک ہے، یہ عجیب و غریب ہے، جو دل کو تڑپانے والی کوک ہے. تو پیارے بچوں، یہ ایک نظم تھی آپ کے لیے. تو آپ اس نظم کو یاد کرو گے، زبانی یاد کرو گے، اور یہ جو کچھ یہاں پہ کیا کہتے ہیں اسے الفاظ ہے، الفاظ معنی، ان کو بھی ٹھیک طرح سے اپنی کاپی پہ لکھو گے. تو دیجیے اجازت، اگلے ویڈیو میں ہم ان کے سوالات کریں گے. تب تک آپ یہ نظم ٹھیک طرح سے زبانی یاد کرنا. یہ اچھی نظم ہے. تیری رنگت کالی کالی، تیری صورت بولی بالی، اڑنے والی ڈالی ڈالی، بن میں شور مچانے والی، کوئل تیری کوک نرالی. باغ میں تیری رٹ کوکو کی دیتی ہے ایک لطف عجب ہی. سنتا ہے جب کوک کو تیری، خوش ہوتا ہے باغ کا مالی، کوئل تیری کوک نرالی. تجھ کو آموں سے رغبت ہے، آم کے باغوں سے الفت ہے، کوکو کرنے کی عادت ہے، کوک سے دل تڑپانے والے، کوئل تیری کوک نرالی. تو دیجیے اگلے ویڈیو تک، اگلے سبق تک اجازت. اللہ حافظ.